बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस ताज़ा तरीन धमाकेदार ख़बर के साथ। आज फिर एक स्पेशल वीडियो बना रहे हैं हम आपके लिए। नाज़रीन, इमरान खान और जनरल आसिम मुनीर के दरमियान सऊदी सालसी में ट्रैक 2 मुज़ाकरात की कामयाबी से पाकिस्तान में सियासी ज़लज़ला आ गया है। और ये हड़बूंग क्यों मची हुई है और अफरा तफरी की सूरत हाल क्या है, इस पर आज तफसील से बात करेंगे और ये एक्सक्लूसिव इतलात भी आपके साथ शेयर करेंगे कि मौजूदा PDM-2 सरकार हुकूमत जो है वो किस अंजाम से दो चार होने वाली है और मुल्क के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से क्या फैसले हो रहे हैं और ये जो डील होने जा रही है इसमें सऊदी सालसी के साथ चीन का क्या किरदार है। ये तमाम तफसीलात में जाने से पहले नाज़रीन, हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन, कुदरत इमरान खान को 10 साल के लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाने जा रही है और इस हवाले से हालात ने ये जो अचानक पलटा खाया है, पहले इसमें उनके बदतरीन जो सियासी मुखालफीन हैं जो ये पलटा खाया है, उनकी नादानियों और ज़िद का बड़ा किरदार है। और दूसरा अहम और बुनियादी किरदार इस बेपनाह अमरीकी दबाव का है कि जिससे जान छुड़ाने के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने आखिरकार मुल्क में कबल अज़ वक्त आम इंतखाबात करवाने का बड़ा फैसला कर लिया है, क्योंकि इसी में सबकी आफियत है। और जो तमाम फ्रीकैन हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, हर किसी की अपनी अपनी शिकायत हैं, तो उसका एक ही उन्होंने हल निकाला है कि कबल अज़ वक्त आम इंतखाबात करा के सबके एतराज़ात दूर कर दिए जाएं और फिर जो जीते उसे अगले 5 साल की हुकूमत दे दी जाए। नाज़रीन, मियाँ शहबाज शरीफ साहब के बारे में ये कहा जा रहा है कि अमरीकियों से बात करते हुए उनकी कांपें टांगने लगती थी, यानी टांगें कांपने लगती थी डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार को। और उन्होंने बयान दिया है चंद रोज़ पहले कि जनाब, हमें अमरीकी पाबंदियों की परवाह नहीं है और हम ईरान के साथ बिल्कुल तजारत भी करेंगे और सब कुछ करेंगे। लेकिन अब वक्त गुजर गया, देर हो गई ये काम करते हुए, ये काम करते करते उन्हें देर हो गई। ये सब कुछ उन्हें पहले करना चाहिए था। और जिम्मेदारी देखिए, इस्टेब्लिशमेंट जो है ना नाज़रीन, वो जो भी हुकूमत आती है उससे पहला मुतालबा ये होता है कि खारजा अमूर हों या दिफाई अमूर, फैसले भले इस्टेब्लिशमेंट करे या हुकूमत करे या दोनों मिलकर करें, लेकिन उनकी तमाम तर जिम्मेदारी जो है वो जमहूरी हुकूमत को लेना होगी। लेकिन शहबाज शरीफ के कंधों पर जब ये वज़न डालने की कोशिश की गई तो उनकी कांपें टांगने लग गई, इसलिए सूरत हाल जो है वो गड़बड़ थी। एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट को ये था कि PTI शोर मचा रही थी और मौलाना फजलुर रहमान शोर मचा रहे थे, महमूद खान अचकज़ई अता और महंगल साहब तख्तर महंगल और बहुत सी सियासी जमातें कह रही थी कि जनाब हमारा मैंडेट चोरी कर लिया गया है। तो दूसरी तरफ जिन्हें चोरी करके दिया गया था नून लीग वालों को, वो भी शोर मचा रहे थे कि जनाब शेखुपुरा में 90 करोड़ में 5 कौमी असम्बली की नशिस्तों का सौदा किया गया है। आपको याद होगा कि जावेद लतीफ़ और हामिद मीर ने इस हवाले से कितना तूफान उठाया और उसके बाद सुहेल बड़ाइक ने तो हद ही कर दी और कहा कि अशरफियाँ लेकर सिंध और बलोचिस्तान में कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों की नशिस्तें बेची गई हैं। तो अब इस्टेब्लिशमेंट का कहना यह है कि चलें ठीक है, आपको एतराज़ था ना कि आपकी नशिस्तें हमने पैसे लेकर बेच दी हैं, तो फिर अब दोबारा आम इंतखाबात करवा देते हैं और ऐसे आम इंतखाबात करवाएंगे कि 100% आज़ादाना और मुनसिफाना होंगे और चीन और सऊदी अरब के अलावा पूरी दुनिया से मुबस्सरीन आकर उन्हें विज़िट करेंगे और उनमें ना किसी के लिए धांधली की जाएगी और ना किसी को धांधली करने दी जाएगी। नाज़रीन, ये सब कुछ देखकर हाथों के तोते उड़ गए हैं नून लीग वालों के। वो परेशान हैं, वो इस वक्त तो बड़े सदमे की कैफियत में है नून लीग वाले, और वो ना आप कोई बात कर रहे हैं, उनके मुंह से बात निकल ही नहीं रही। और दूसरी तरफ नाज़रीन, बड़े पुरअसरार तरीके पर पीपल्स पार्टी वाले खामोश हैं, वो कोई बात नहीं कर रहे। इसके पीछे क्या राज है ये भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अब पुलों के नीचे से पानी बहुत बह चुका है और जो कुछ होने जा रहा है वो आज हम आपको पूरी तफसील के साथ बताएंगे। नाज़रीन, जो इस्टेब्लिशमेंट होती है ना, उसके बारे में ये हमेशा याद रखिए कि वो जो ताल्लुकात हैं ट्रैक 2
جو ریلیشنز ہیں یا ٹریک ٹو مذاکرات ہیں وہ کبھی بھی معطل نہیں کرتی، اپنے بدترین دشمنوں سے بھی وہ یہ رابطہ رکھتی ہے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ جب افغانستان میں امریکہ نے حملہ کیا 9/11 کے بعد، تو پاکستان نے افغان طالبان کی حکومت کا ساتھ نہیں دیا اور امریکہ کو فرنٹ لائن اسٹیٹ کے اتحادی بن کر امریکہ کو یہاں سے تمام لاجسٹک سپورٹ بھی فراہم کی گئی، امریکہ کو اڈے بھی دے دیے گئے، اور اس کے بدلے میں امریکہ نے پاکستان کو بہت اربوں ڈالر کی امداد بھی دی۔ یعنی اتنا کچھ افغان طالبان کے خلاف کرنے کے ساتھ ساتھ پاکستان کے افغان طالبان کے ساتھ بھی بڑے اچھے مراسم رہے۔ جب امریکی کہتے تھے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، تو ہماری اسٹیبلشمنٹ کا موقف یہ ہوتا تھا کہ ہم اگلے 5-10 سال کی نہیں، اگلے 50 اور 100 سال کی صورتحال کو دیکھ کر فیصلے کرتے ہیں، اور آپ بھی ایسے ہی کرتے ہیں۔ تو یہ جو افغان طالبان ہیں، چونکہ یہ جو پشتون بیلٹ ہے خاص طور پر 70% افغانستان جسے ہم کہہ سکتے ہیں ان کے حقیقی نمائندے ہیں، اس لیے ہم ان سے 100% تعلقات منقطع کرنا افورڈ نہیں کر سکتے۔ یہی جواب اب اسٹیبلشمنٹ نے نون لیگ والوں کو دیا ہے کہ جناب 70% ووٹرز کی جو نمائندہ جماعت ہے ان کے ساتھ ہم 100% تعلقات قطع نہیں کر سکتے، اس لیے ہمارے رابطے تھے، رابطے ہیں اور رابطے رہیں گے، اور اگر کسی معاملے پر اتفاق ہوا ہے تو اس میں بھی آپ ذمہ دار ہیں کہ آپ کو ہم نے حکومت بھی دی پنجاب میں اور خیبر پختونخوا پنجاب میں اور مرکز میں اور بلوچستان میں بھی آپ کو بڑا حصہ مل گیا، لیکن آپ ہی ہم پر الزام لگا رہے ہیں کہ ہم نے کروڑوں روپے لے کر سیٹیں بیچ دی ہیں۔ تو اب ہم وہ ساری سیٹیں جو آپ کی ہم نے بیچ دی تھی، اب آپ کو ان پر دوبارہ الیکشن لڑنے کا موقع دے رہے ہیں، ان سیٹوں پر بھی، اور جو باقی سیٹیں ہیں پی ٹی آئی کی ان پر بھی آپ ساری نشستیں جیت کر لے جائیں اگر آپ کو عوام کی بہت بڑی ہمدردی سپورٹ حاصل ہے۔ تو ناظرین، بات کر رہے تھے ہم کہ افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات بھی جاری رہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے، اور ان کے ساتھ رابطے بھی رہے، بلکہ جو افغان طالبان کی جو قیادت تھی، ان کی جو فیملیز تھیں، ان کی پاکستان نے پورے 20 سال اسلام آباد میں، پشاور میں اور کوئٹہ میں ان کی میزبانی بھی کی۔ ان کے جو گھر والے تھے، ان کے رشتہ دار تھے، جو مرکزی قیادت جو جنگیں لڑ رہی تھی، روپوش تھی، وہ ساری پاکستان میں رہائش پذیر تھی، اور حکومت پاکستان، ISI اور ہماری اسٹیبلشمنٹ ان کی میزبان تھی۔ تو اسی طریقے سے اگرچہ پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن بھی جاری تھا، سارا کچھ تھا، لیکن پی ٹی آئی کے ساتھ رابطے بھی بحال تھے اور جاری تھے۔ اور جب یہ نون لیگ والوں نے خود ہی اسٹیبلشمنٹ پر چڑھائی شروع کر دی، وہ اعتراض صرف کیا تھا کہ 3 وزارتیں ٹوٹل جو اسٹیبلشمنٹ نے اپنے پاس رکھی تھیں، وزارت خزانہ، وزارت داخلہ، جن میں سب سے اہم ترین تھی، پھر جو یہ امریکہ کی طرف سے بے پناہ دباؤ آیا کہ پاکستان اسرائیل اور ایران کی جو جنگ شروع ہو رہی ہے، اس میں ایران کے خلاف امریکہ کو سپورٹ کرے یا اسرائیل کو سپورٹ کرے، تو یہ دباؤ اتنا زیادہ تھا کہ اس پر انکار کرنا اب جمہوری حکومت کی ذمہ داری تھی کہ جناب ہم یہ کام نہیں کریں گے کسی بھی صورت میں۔ لیکن شہباز شریف یہ کردار بر وقت ادا نہ کر سکے، جس پر جب ایرانی صدر کا پاکستان کا دورہ ہوا تو اس موقع پر بھی شہباز شریف کے منہ سے کوئی لفظ نہ نکلا، اور پھر مجبور ہو کر پھر اسحاق ڈار کے ذریعے یہ بیان دینا پڑا کہ نہیں جی ہمیں پابندیوں کی پرواہ نہیں ہے، لیکن اس وقت تک دیر ہو چکی تھی، کیونکہ دوسری طرف ایران پر جو دباؤ ہے بڑھ رہا تھا، اس کی وجہ سے سعودی عرب اور چین کے پاس وقت بہت کم تھا۔ انہوں نے پھر ہماری اسٹیبلشمنٹ سے کہا کہ آپ یہ جو معاملہ لٹک رہا ہے، یہ جو ٹریک 2 کے حوالے سے، اس کو فائنل کریں۔ تو ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس حوالے سے بہت بڑی پیش رفت ہو چکی ہے، اور اس بات پر اتفاق رائے ہو گیا ہے کہ پاکستان میں یہ جو موجودہ انتخابی نتائج ہیں 8 فروری کے، ان کو یعنی فارم 45 اور فارم 47 کی بحث میں الجھنے سے یہ معاملہ بہت پیچیدہ ہو جائے گا، اور عدم استحکام یہ بہت لمبا ہو جائے گا، ملک کی معیشت بھی تباہ و برباد پہلے سے ہے، مزید خراب ہو جائے گی۔ اس لیے اس کا زیادہ بہتر اور مناسب حل یہ ہے کہ قبل از وقت عام انتخابات کروا دیے جائیں، جس میں تمام سیاسی جماعتوں کو بالکل برابر کا آزادانہ حصہ لینے کا موقع ملے۔ اس حوالے سے عمران خان کی جو پوزیشن ہے، جو عمران خان کا موقف ہے، وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ جلد از جلد عام انتخابات ہو جائیں۔ اس حوالے سے موقف یہ ہے کہ جولائی اگست جو پاکستان میں بارشوں اور سیلاب کے مہینے ہیں، خدا جانے اس دفعہ کیسا موسم آتا ہے، اگر کوئی بڑا سیلاب آ گیا یا بہت زیادہ بارشیں ہو گئی تو جو ہماری افواج پاکستان ہے اور دوسرے ادارے ہیں،
وہ سیلاب متاثرین کے لیے اور بارش کے متاثرین کی امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہوتے ہیں، تو عام انتخابات کے لیے پھر وہ دستیاب نہیں ہو سکیں گے۔ اور ویسے بھی جب بارشیں ہو رہی ہوں گی ہر طرف اور سیلاب آیا ہوا ہوگا تو ان حالات میں عام انتخابات کروانا بھی کوئی دانشمندانہ فیصلہ نہیں ہوگا۔ یہ سارے مسائل کا اب ایک بہترین حل یہ نکالا گیا ہے کہ عام انتخابات قبل از وقت کروا دیے جائیں اور پھر تمام سیاسی جماعتیں ان کے نتائج کو تسلیم کریں اور جس کی جہاں حکومت بنے وہ وہاں پر حکومت سنبھالے۔ اور اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی والے پر اسرار طور پر خاموش ہیں، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ یہ سارا کچھ کیا ہو رہا ہے اور یہ حکومت چند ماہ کی مہمان ہے۔ اسی چونکہ پیپلز پارٹی کو بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ جس کام میں چین اور سعودی عرب بھی ملوث ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے یہ مہمان ہے کچھ دنوں کا، کچھ مہینوں کا، اس لیے اس میں حصہ لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ انہیں پتا تھا کہ شہباز شریف اور نواز شریف کے حوالے سے انہیں خدشہ یہ تھا کہ یہ ایران کے خلاف کسی عالمی محاذرائی کا حصہ بن سکتے ہیں، تو اس لیے بھی انہوں نے اس اتحاد میں، اس حکومت میں شمولیت اختیار نہیں کی تھی، کیونکہ وہ کسی بھی صورت میں افورڈ ہی نہیں کر سکتے تھے کہ ایران کے خلاف جائے، ایسی حکومت کا وہ حصہ ہو جو ایران کے خلاف جائے۔ اور جو چونکہ نون لیگ کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ لندن پلان کے تحت پاکستان واپسی ہوئی ہے، اور لندن پلان کس بات سے شروع ہوا تھا؟ عمران خان کے ایبسولیوٹلی ناٹ سے شروع ہوا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ایبسولیوٹلی ناٹ کو حکومت، ایبسولیوٹلی ناٹ کہنے والے کی حکومت ختم کر کے جو حکومت لائی جا رہی ہے اس کا پہلا کام کیا ہوگا کہ اس نے ایبسولیوٹلی یس کہنا ہوگا۔ تو یہ لندن پلان تھا، مختصر الفاظ میں آپ سمجھ لیں۔ تو ایسی حکومت میں جس نے ایبسولیوٹلی یس کہنا تھا، افغانستان اور ایران کے خلاف جو امریکہ ایک نئی جنگ چھیڑنا چاہ رہا ہے، اس میں اگر آپ ایبسولیوٹلی یس کہتے ہیں تو خاص طور پر ایران کے خلاف عالمی محاذ میں کسی بھی صورت میں پاکستان کو فرنٹ لائن اسٹیٹ کا جو سٹیٹس ہے وہ ایسی اس حکومت کی طرف سے نہیں دیا جا سکتا جس کا حصہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو۔ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پچھلے کئی اشروں سے تاریخی روابط ہیں ایران کے ساتھ، کیونکہ محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ بھی اہل تشیع تھیں، اور جناب آصف علی زرداری کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بھی اہل تشیع فیملی ہے۔ تو اہل تشیع کا، پاکستان کے اہل تشیع کا ایران کے ساتھ بہت ہی گہرا تعلق ہے، اور یہ ان کے ایمان کا حصہ ہے، چونکہ وہ جو ایران کے امام خمینی تھے انہیں پورے پاکستان کے اہل تشیع بلکہ پوری دنیا کے اہل تشیع اپنا امام مانتے تھے، اور ان کے جو سمجھ لیں ولی عہد ہیں خامنائی، انہیں بھی سب پوری دنیا کے جو اہل تشیع ہیں اپنا امام مانتے ہیں، اور ان کے کسی حکم سے سرتابی کی کسی کو مجال نہیں ہے، اور پیپلز پارٹی اس اپنے امام کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی تھی۔ اس لیے پیپلز پارٹی اس حکومت کا حصہ ہی نہیں بنی اور نہ بنے گی۔ آپ دیکھ لیجئے گا جب تک یہ طے نہ ہو جائے کہ ایران کے خلاف امریکہ اس حکومت سے جو کام لینا چاہتا ہے امپورٹڈ ٹو سرکار سے، تو وہ اب سلسلہ ختم کر دیا گیا ہے، یہ امریکہ نے اپنی سوچ بدل لی ہے۔ لیکن اس سے پہلے ہی یہ جو بڑی نئی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے، اگر یہ آخری مراحل میں بالکل پھر اس میں کوئی اس پر سمجھے کوئی تخریب کاری نہ ہو گئی اور یہ معاملہ دوبارہ نہ لٹک گیا، اب تک ذرائع یہی کہہ رہے ہیں کہ فیصلے ہو گئے ہیں، اب بس ان کو حتمی شکل دی جانی ہے۔ اصولی اتفاق رائے ہو گیا ہے کہ اگلے عام انتخابات ستمبر یا اکتوبر میں کروا دیے جائیں اسی سال، تاکہ جو تمام فریقین ہیں سب کے شکایات دور ہو جائیں گی، ایک آزادانہ اور منصفانہ عام انتخابات ہو جائیں گے، اور اس میں سب کو حصہ لینے کی پوری آزادی ہوگی۔ اس حوالے سے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس کا نون لیگ کو بہرحال یہ فائدہ ہونے جا رہا ہے کہ انہیں جو اگلے یہ چند ماہ کی حکومت اب باقی بچ گئی ہے، یہ 4-5-6 ماہ کی جو حکومت ہوگی، اس میں نون لیگ کو بہت بھرپور اختیارات دے دیے جائیں گے اس کی حکومت کو، اور جو ان کی تنابیں کھینچی جا رہی تھی وہ تنابیں کھینچنے کا سلسلہ بھی ختم کر دیا جائے گا، اور انہیں کہا جائے گا کہ چلیں بھی آپ پورا زور لگا کر دیکھ لیں، آپ عوام کی جو خدمت کرنا چاہتے ہیں وہ کر کے دیکھ لیں، اور آپ کو تاکہ کل کو آپ یہ نہ کہیں کہ جناب ہمیں خدمت نہیں کرنے دی گئی، ہمارے کندھوں پر سواری تھی اس وزیر خزانہ کی جس کو اسٹیبلشمنٹ لائی تھی، اس وزیر داخلہ کی جس کو اسٹیبلشمنٹ لائی تھی، تو اس لیے اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم بھی بنوا دیا گیا ہے، تاکہ جو
नवाज शरीफ कैंप है, उनकी भी हर महकमे में मुदाखलत का एक रास्ता दे दिया जाए। तो ये नाज़रीन सूरत हाल है। इमरान खान का ज़राए का ये कहना है कि बहुत मुतमिन है आप, और जो PTI की क़यादत है वो इसीलिए उनको ज़िम्मे लगा दिया गया है कि वो इस हवाले से माहौल पैदा करें, क्योंकि अब ये नया प्रोपेगेंडा नाज़रीन शुरू होगा कि देखें जी ये डील हो गई। असल में तो इमरान खान उनसे मिला हुआ था, अब ये इस्टेब्लिशमेंट से इसने बात करना मुनासिब समझा, इसने सियासी कुव्वतों के साथ मुज़ाकरात नहीं किए, ये फाशिस्ट है, ये जो जमहूरी कुव्वतें हैं उनसे बात करना नहीं चाहता। अगर इसका जमहूरी जहन होता तो ये जमहूरी कुव्वतों के साथ या सियासी मुखालफिन के साथ डायलॉग करता, लेकिन इसने इस्टेब्लिशमेंट से बात की है, इसने फ़ौज से बात की है। ये पहले भी फ़ौज के कंधों पर सवार होकर आया था, अब ये दोबारा फ़ौज के कंधों पर सवार होकर आ रहा है। ये पूरी एक कहानी, एक मुहिम अगले चंद माह में आप देखेंगे कि लॉन्च की जाएगी। लेकिन ये सारी जो पाकिस्तान के अवाम हैं, जो 25 करोड़ अवाम हैं और जो 12 करोड़ वोटर्स हैं, 13 करोड़ वोटर्स हैं, वो सारे बात को बखूबी समझते हैं। वो समझते हैं कि इमरान खान का जो स्टैंड है वो असूली था। जिस तरह अभी हमने थोड़ी देर पहले अफ़गान तालिबान की बात की, अफ़गान तालिबान पर जो अमरीकी थे वो 15 साल ये दबाव डालते रहे कि जनाब आप अशरफ गनी हुकूमत के साथ या हामिद करज़ई के साथ या अशरफ गनी हुकूमत के साथ बातचीत करें अफ़गानिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से। तो उसके जवाब में अफ़गान तालिबान का एक ही उसूली मौक़िफ़ रहा कि जनाब आपके हमारी लड़ाई आपके साथ है, ये तो आपके कठपुतली हैं, तो हम आपके कठपुतलियों के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे। हमारी जंग, हमारी जद्दोजहद आपके ख़िलाफ़ है, इसलिए हम आपके साथ मुज़ाकरात करेंगे, क्योंकि इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है अफ़गानिस्तान के मामले में, ये तो कठपुतली हैं। आज आप इनका साथ छोड़ दें, हम इन्हें चुटकी बजाते में फारिग कर देंगे। यही प्रिंसिपल स्टैंड इमरान खान का भी है इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात में। इमरान खान का ये कहना है कि मुल्क के अवाम की अक्सरियत, भारी अक्सरियत 70-80% लोग PTI के साथ हैं, तो इनका तो कोई स्टेक है ही नहीं मुल्क में। इन्हें आप लेकर आए हैं, ये आपके कठपुतली हैं, इनके साथ हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। आप, हमारी हुकूमत आपने छीनी है और हमारा आइंदा के लिए रास्ता भी आपने रोका है, तो इसलिए हमारे मुज़ाकरात आपके साथ ही होंगे। तो इसीलिए जिस तरह फिर आखिर में अमेरिका भी मान गया और कतर में फिर अफ़गान तालिबान के साथ मुज़ाकरात किए, और जब मुज़ाकरात के दौरान भी ये नाज़रीन आपको याद होगा कि ये प्रेशर डाला जाता रहा कि आप इनको भी ऑन बोर्ड करें, इनको भी शामिल करें। उन्होंने कहा नहीं, इनको हम शामिल नहीं कर सकते अपनी हुकूमत में। तो यही इमरान खान का मौक़िफ़ है। वो भी समझ लें कि ये कहा करते थे ये तालिबान खान है, उसकी पॉलिसियाँ वाकई कोई तालिबान वाली हैं, अफ़गान तालिबान वाली। तो ये देखिए अब क्या कहते हैं कि इसमें से अब क्या निकलता है, क्या नतीजा निकलता है। लेकिन सूरत हाल बड़ी गंभीर है और इतनी हालात ख़राब हैं कि नून लीग वालों के हाथों के तोते उड़े हुए हैं। उन्हें समझ नहीं आ रही कि इस सूरत हाल पर वो क्या नया बयानिया लॉन्च करें। अब उनके बयानिए का भी इंतज़ार करते हैं और ख़ुद PTI की तरफ से इस हवाले से अब क्या वजाहत आती है, ये इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से गालिब इम्कान यही है कि अभी 1-2 माह नाज़रीन जब तक ये बिल्कुल मैच्योर नहीं हो जाती ये सारी सूरत हाल, दोनों तरफ से रस्मी तरदीदें की जाती रहेंगी, रस्मी इक़दामात भी होंगे, लेकिन फिर आप देखेंगे कि अदलिया के ज़रिए बड़ी तेज़ी से PTI को और इमरान खान को रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इमरान खान भी और PTI के दूसरे कायदीन भी और कारकुनान भी जेलों से बाहर आ जाएंगे। उस वक़्त तक के लिए इंतज़ार कीजिए। मुबारक वक़्त करीब आ गया है, मुबारक सातें करीब आ गई हैं और आपको आपका कप्तान वापस मिलने वाला है, बनी गाला, और ज़मान पार की रौनकें वापस आ रही हैं और होगा। और कम अज़ कम अगले 10 साल का इक़्तिदार इमरान खान को मिलने वाला है, क्योंकि ये चीन की बुनियादी शर्त है कि पाकिस्तान में 10 साल के लिए कम अज़ कम, वैसे तो हमेशा के लिए, लेकिन कम अज़ कम 10 साल के लिए एक मुस्तहकम सियासी हुकूमत कायम की जाए। तो उसी सूरत में CPEC जो है वो अपने असमरात हासिल कर सकता है और अपने अहदाफ तक पहुँच सकता है। और यही इसी हवाले से जो सऊदी अरब है उनकी भी यही कंडीशन थी कि उन्होंने 32 अरब डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट का फैसला किया है। और अब शायद ये आज या कल में ऐलान हो जाए कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आ रहे हैं दौरा करने के लिए। तो ये सब उसी सिलसिले की कड़ी है और गालिब इम्कान ये है कि उनकी पाकिस्तान आमद से पहले इमरान खान भी रिहा हो चुके होंगे। इसी के साथ नाज़रीन इजाज़त दीजिए। आप अपना दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा में रहने वाले तमाम अहले वतन का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।